बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। हुकूमत मुसलसल ये झूठ बोल रही है कि कोई लाश नहीं गिरी, कोई ज़ख्मी नहीं हुआ, कोई गन शॉट फायर नहीं हुआ। और पाकिस्तान में कुछ सहाफ़ी हैं जो हुकूमत के इस झूठ को मज़ीद उसकी मलमाकारी करके, उस पर लीपापोती करके मज़ीद बेच रहे हैं, हुकूमत का साथ देते हुए, गैर सियासी ताकतों का साथ देते हुए। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात BBC की एक स्टोरी है, उस स्टोरी से जिसे फरहत जावेद रब्बानी ने कवर किया है, आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इसमें एक एक अकाउंट है, और ये जो द गार्डियन की स्टोरी है, जो बैनुल-अक़वामी मीडिया की स्टोरी है, जो सोशल मीडिया की पाकिस्तान में स्टोरी है, उसको ये स्टोरी इंडोर्स करती है। कुछ चीज़ें मैंने पहले आपको बताई थी, कुछ चीज़ें इस खबर से मज़ीद पता चल रही हैं। तमाम की तमाम मैं इस स्टोरी की शक्ल में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। फरहत जावेद रब्बानी BBC पर लिखती हैं, इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान की रिहाई के लिए एहतजाज और मुजाहिरीन पर हुकूमती क्रैकडाउन के बाद पाकिस्तान में जो चीज़ इस वक्त सबसे ज़्यादा मौजूए बहस है, वो इस दौरान होने वाली हलाकतें और ज़ख्मी होने वालों की तादाद है। तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं की जानिब से जमात के कारकुनों की हलाकत के बारे में दावा किया गया है कि ये तादाद 20 से 280 के दरमियान है। यानी 20 बताया सलमान अकरम राजा साहब ने, 278 बताया था, 280 लिखा जा रहा है ये लतीफ़ खोसा साहब ने। जबकि सैकड़ों कारकुन जख्मी हुए, तो दूसरी जानिब हुकूमत का दावा है कि ग्रैंड ऑपरेशन में सिक्योरिटी इदारों की जानिब से सिरे से गोली चलाई ही नहीं गई। अब फरहत जावेद रब्बानी आगे लिखती हैं, सो सवाल यह है कि मंगल की शब होने वाली कार्रवाई में कितने लोग जान से गए और कितने जख्मी हुए और कैसे। अब उन्होंने आगे लिखा, अस्पतालों में लाशें कितनी, जख्मी कितने। फिर वो कहती हैं, यही गुत्थी सुलझाने के लिए जब BBC की टीम ने इस्लामाबाद के पॉली क्लिनिक अस्पताल, ये वो अस्पताल है जिससे पहली लिस्ट आई थी, जिसमें 2 शहादतें और 26 जख्मी लिखे हुए थे। दोनों शहादतें जो उस लिस्ट में लिखी थी, उनकी तदफीन हो चुकी, उनके जनाजों की खबर मौजूद है। मेजर लतासिफ सत्ती और दीगर, उन्होंने बताया कि ये शहादतें हो चुकी। पॉली क्लिनिक ने बाद में से झूठ करार दिया था। तो फरहत जावेद रब्बानी लिखती हैं, पॉली क्लिनिक की इंतजामिया की जानिब से जुमेरात को एक बयान में अस्पताल में ऐसे किसी फ़र्द की लाश लाए जाने की तरदीद की गई जिसकी हलाकत मुबैना तौर पर मुजाहिरीन के खिलाफ ऑपरेशन में हुई। लेकिन BBC के पास मौजूद अस्पताल के रिकॉर्ड के मुताबिक वहाँ 26 नवंबर की शाम कम अज़ कम ऐसे 3 अफराद की लाशें मौजूद थीं जिन्हें गोलियां लगी थीं, और उनमें से 2 की हलाकत भी अस्पताल में ही हुई थी। अस्पताल के अमले ने भी बताया कि उनमें से एक लाश बुध तक पॉली क्लिनिक के मुर्दा खाने में ही मौजूद थी, जबकि 2 लवाहिकीन के हवाले कर दी गई थी। उसी अस्पताल के एक डॉक्टर ने यह भी दावा किया कि पुलिस हुक्काम ने उन्हें मैयतें वर्सा के हवाले करने से भी रोका। ख्याल रहे कि इससे पहले बाज़ वर्सा की जानिब से भी ये बयान सामने आया था कि मैयतें उनके हवाले नहीं की जा रहीं। इसी बारे में BBC ने वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ से बात की, तो उनका कहना था कि पुलिस या कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से मुजाहिरीन पर फायरिंग नहीं की गई। झूठ है, क्योंकि तमाम वीडियोस सोशल मीडिया पर मौजूद हैं। फायरिंग की गई होती तो लाशों का पोस्टमार्टम भी मौजूद होता। ताहम पॉली क्लिनिक के तिब्बी अमले के 2 अहलकारों ने BBC को बताया कि उन्हें पुलिस ने लाशों का पोस्टमार्टम करने से रोका था। ये साफ तौर पर बताया गया। प्रिम्स अस्पताल की बात की जाए तो अस्पताल की इंतजामिया की जानिब से रिकॉर्ड तक रसाई नहीं दी गई। ताहम BBC की मालूमात के मुताबिक वहाँ तहरीक इंसाफ के 2 कारकुनों की लाशें लाई गईं जिनका ताल्लुक शांगला और मर्दान से था, और उनके वरसा लाशें अस्पताल से ले जा चुके हैं। अब पिम्स में ये बता रही हैं 2 पॉली क्लिनिक में 3 लाशों की बात हो रही है, ये हो गए 5। हमने दाऊद शाह साहब को एक लाश ले जाते हुए देखा, ये हो गए 6। हमने सालार खान काकड़ साहब को लाश ले जाते हुए देखा, 7। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले 10 अफराद का तो अकाउंट पूरा का पूरा दे रहे हैं। आगे फरहत जावेद रब्बानी लिखती, मंगल को गोलियां लगने से हलाक होने वाले इन अफराद में से मैं शहीद कहूँगा। BBC ने लिखा है 5 अफराद में से 4 की लाशें तो अब अस्पतालों में मौजूद नहीं, लेकिन BBC को वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज के बाद लाए जाने वाले मुतादिद ऐसे जख्मी ज़ेर इलाज मिले हैं जिन्हें गोलियां लगी थी। भरी हुई हैं सोशल मीडिया पर, वीडियोस भरी हुई हैं। झूठ बोला जा रहा है हुकूमत की जानिब से। BBC को पॉली क्लिनिक में कम अज़ कम 3 डॉक्टर्स ने बताया कि शाम से ही दर्जनों कारकुनान अस्पताल लाए गए जिन्हें गोलियां लगी थीं। हमारे पास कम अज़ कम 45 और 55 के दरमियान ऐसे शहरी लाए गए जिन्हें गोलियां लगी थीं। 45 से 55 के दरमियान।
BBC से बात करते हुए हुकूमती वजीर अता तारड़ ने इन इल्जामात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्रोपेगंडा करार देते हुए कहा कि अगर पुलिस या रेंजर्स की जानिब से गोलियां मारने के सबूत मौजूद हैं तो PTI सबूत लाए। उन्होंने ये इल्जाम भी आयद किया कि PTI के कारकुनान के पास जदीद असलहा मौजूद था और ये कि मुजाहिरीन ने बड़ी तादाद में पुलिस और रेंजर्स के अहलकारों को जख्मी किया और हलाकतें भी हुई। मैं इसे दोबारा शहीद कहूँगा। रेंजर्स अहलकार शहीद हुए थे उस गाड़ी से जिसको मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाया भी था, वो जो मरून कलर की लैंड क्रूजर है, 66 गालिबन उसका 626 नंबर है। फिर आगे फरहत जावेद रब्बानी लिखती हैं, पोली क्लिनिक में ऐसे ही एक जख्मी के साथ उनकी अहलिया समिया, उन्होंने फर्जी नाम लिखा है, भी मौजूद थी, जो मंगल की शब जिना एवेन्यू पर पेश आने वाले वाक़े की ऐनी शाहिद भी थी। फिर वो लिखती हैं, समिया बताती हैं, सिर्फ चीखें थीं, बस सिर्फ चीखें, हर बंदा अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा था। ये वो वक्त था जब तड़ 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 गोलियां चल रही थी, लोग भाग रहे थे। 1 मिनट 23 सेकंड की वो वीडियो है और उसमें एक रिपोर्टर बता रहा है कि हाँ, गाड़ी प्रेस क्लब ले जाओ, यहाँ ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ ऑपरेशन शुरू हो गया है। तो हमारे यहाँ मीडिया के हुकूमत से नौकरियां और पैसे लेने वाले, साफ बात पैसे लेने वाले ऐसे सहाफ़ी मौजूद हैं कि जो इसको झूठ करार दे रहे हैं। लेकिन ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर पाकिस्तान में मौजूद एक सहाफ़ी अपने ऑफिस को बता रहा है, गाड़ी उधर ले जाओ, प्रेस क्लब ले जाओ। फिर उसके बाद और वो कह रहा है यहाँ ऑपरेशन हो रहा है। फिर आगे वो कहती हैं कि ये रात 9 बजे के करीब वो लम्हा था जब समिया को अचानक फायरिंग की आवाज़ आई और फिर हर तरफ चीखों पुकार शुरू हो गई। वो जिना एवेन्यू पर उसी फ्लाईओवर के नीचे गाड़ी में बैठी अपने शौहर की मुंतज़िर थीं, जो चंद मिनट पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे में शिरकत के लिए पहुंचे थे। मैंने सोचा ये आंसू गैस की शेलिंग वाली फायरिंग होगी, लोग भाग रहे थे। फिर मुझे अपने शौहर नजर आए, वो दोनों हाथ सड़क पर रखे घुटनों के बल ऐसे बैठे हुए थे। मैं उनकी तरफ भागी, हर तरफ फायरिंग हो रही थी। जब समिया BBC को ये बता रही थीं तो वो और उनकी बहन मास्क पहने इस्लामाबाद के एक अस्पताल के कमरे में बैठी हुई थीं। उनके सामने बेड पर उनके शौहर थे, जिनके कंधे पर गोली लगी और चंद घंटे कबल ही उनकी सर्जरी की गई थी। वो क़यामत थी, जैसे जंग हो रही हो। मेरे हाथों पर इनका यानी शौहर का खून ही खून था। मेरे कानों से वो सारी चीखें ख़त्म ही नहीं हो रही। मैं अब कैसे आपसे खुलकर बात करूं, ये कहते हुए समिया के हाथ कपकपा रहे थे और उनके चेहरे पर लगा मास्क आंसुओं से नम हो गया था। फिर उसके बाद वो बताती हैं, जब घर से निकला तो पता था कि इमरान खान को वापस आएंगे या फिर गोली खाएंगे, चलें सब बाहर जाएं। अब ये जब वो बात कर रही हैं तब हो रहा है। ये वार्निंग पिम्स में तैनात सिक्योरिटी अमले के एक अहलकार ने दी। वो यहाँ एक वार्ड में ड्यूटी पर तैनात हैं और उस वक्त जब हम यहाँ ज़ेर इलाज PTI के कारकुन से बात कर रहे थे तो वो बार बार अंदर आकर हमारी बातें सुनने की कोशिश कर रहे थे। ये अस्पताल के अमले को भी हिदायत है कि किसी को बात मत करने देना। मतीउल्लाह जान साहब उठाए गए ना, अस्पताल से ही उठाए गए। जब हम पिम्स पहुंचे तो हर तरफ सिक्योरिटी के गैर मामूली इक़दामात थे। वार्ड, इमरजेंसी रूम्स और बाहर के दरवाज़ों पर रेंजर्स और पुलिस के अहलकार मौजूद थे। अस्पताल में दाखिल होने के लिए पूछगछ की जा रही थी, जबकि वार्ड में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़ख्मी कारकुनों से बात करने की कोशिश की जाती तो अमला उस पर नज़र रख रहा था। BBC को अस्पताल के अहाते में एक सीनियर पुलिस ऑफिसर ने एक SSP से मिलवाया। एक सीनियर पुलिस ऑफिसर ने एक ASP से मिलवाया, जिनके बारे में बताया गया कि उनके माथे पर गोली लगी थी। पिम्स में BBC को एक और पुलिस अहलकार भी मिला, जिस पर मुजाहिरीन के पत्थराव की वजह से चेहरे पर चोटें आई थीं। ताहम यहीं BBC ने कम अज़ कम 4 ऐसे जख्मियों से मुलाकात की जिनका कहना था कि उन्हें जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में 2-2 गोलियां लगी थी। 2-2 गोलियां एक एक शख्स को। ये अफराद पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों से PTI के एहतजाज में शामिल होने के लिए आए थे। उनमें से एक जख्मी तकलीफ से कर्राह रहे थे और सिर्फ इतना बता सके कि उनके पेट और कंधे में गोली लगी है। एक और जख्मी ने बताया कि उन्हें शाम 5 बजे के करीब एक्सप्रेस वे पर होने वाली फायरिंग के दौरान 2 गोलियां लगीं। उन्होंने बताया कि उनसे पहले वहीं मौजूद एक और कारकुन को भी गोली लगी। फिर वो बताता है, मैं एक्सप्रेस वे पर था, अचानक फायरिंग शुरू हुई और मेरे सामने खड़े आदमी के सर में गोली लगी। उन्होंने दावा किया कि मैंने खुद उसे अपने सामने मरते हुए देखा। उसके बाद अगली 2 गोलियां मुझे लगी। पिम्स में ही मौजूद PTI के एक और जख्मी कारकुन अमीन खान फर्जी नाम ने बताया कि शाम 5 बजे के बाद फायरिंग का सिलसिला वक्फे से जारी था। मैं रबर की गोलियों की बात नहीं कर रहा, असली गोलियों की बात कर रहा हूँ। मैंने खुद अपने हाथों से दर्जन भर जख्मी लोगों को एम्बुलेंस में डाला और यहाँ इस अस्पताल में पहुँचाया। आज ये कैसे कह सकते हैं कि इनके पास जख्मी नहीं? और ये जख्मी अस्पताल में बैठकर बता रहे हैं और अस्पताल कह रहा है हमारे पास जख्मी नहीं है। अमीन खान हमसे बात करने के लिए बार बार ऑक्सीजन मास्क उतारते। उन्होंने बताया कि रात 9 बजे के बाद जब फायरिंग हुई तो उन्हें 2 गोलियां लगीं। मैं जब घर से निकला था
تو مجھے پتا تھا کہ یا تو عمران خان کو واپس لائیں گے یا گولی کھائیں گے۔ اب اسپتال انتظامیہ کے بارے میں فرج جاوید ربانی کیا بتاتی ہیں؟ وہ لکھتی ہیں انتظامیہ ہمیں مریض کی فائل ہی نہیں دے رہی۔ امین خان کے اہل خانہ بھی وہیں موجود تھے جنہوں نے بتایا کہ پمز انتظامیہ مریض کا طبی ریکارڈ فراہم نہیں کر رہی، ہم اپنے مریض کو بہتر اسپتال منتقل کرنا چاہتے ہیں لیکن پمز ایڈمنسٹریشن ہمیں ان کا ریکارڈ اور فائل دینے سے انکار کر رہی ہے۔ یعنی اگلے اسپتال لے کر جانا ہے، اب تک کیا ٹریٹمنٹ ہوئی ہے، اسکینز ہوئے ہیں، کیا ہے، تو بڑا مددگار ہوتا ہے وہ علاج کرنے میں، تو وہ نہیں دے رہے فائل۔ اچھا، یہی دعویٰ بی بی سی سے بات کرتے ہوئے وہاں موجود دیگر مریضوں نے بھی کیا۔ بی بی سی نے میڈیکل ریکارڈ فراہم نہ کرنے سے متعلق اس الزام کے بارے میں جب پمز کی ترجمان ڈاکٹر انیزا جلیل سے بات کی تو انہوں نے محض یہی کہا کہ تمام مریضوں کا علاج کیا جا رہا ہے، ریکارڈ فراہم کیا جا رہا ہے یا نہیں اس کا جواب نہیں دیا۔ یہ بالکل ویسا ہی کام ہے جیسے محسن نقوی سے پوچھا گیا کہ اوپر سے ایک بندے کو کنٹینر سے تیسری منزل کے قریب وہاں سے دھکا دیا گیا تو محسن نقوی نے پھر کہا کہ پھر یہ والے جھوٹ بولتے ہیں، یہ لاشوں کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں۔ سوال تھا کہ 4 اہلکاروں نے، اور دنیا نے وہ فوٹیج دیکھی ہے، دھکا دیا، اس سوال کو گول کر گئے۔ پھر اس کے بعد اس سوال پر کہ پمز میں گولیاں لگنے سے زخمی ہونے والے عام شہریوں اور اہلکاروں کی تعداد کیا ہے اور وہاں کتنی لاشیں لائی گئی ہیں، ترجمان کی جانب سے کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ تاہم انہوں نے پمز کی جانب سے جاری ہونے والا ایک بیان شیئر کیا جس کے مطابق پی ٹی آئی کے احتجاج کے دوران قانون نافذ کرنے والے اداروں کے 66 ارکان جبکہ 33 عام شہری پمز میں لائے گئے، جن میں سے زیادہ تر کو معمولی نوعیت کے زخم ہونے کی وجہ سے علاج کے بعد خارج کر دیا گیا، جبکہ چند ایک کا علاج جاری ہے۔ بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اموات کی تعداد اور مظاہرین کے زخموں کی نوعیت سے متعلق سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبریں بے بنیاد ہیں۔ پھر اس کے بعد بی بی سی کو ایک اسپتال کے ڈاکٹر نے کیا بتایا؟ آج تک ایک رات میں اتنی سرجریز نہیں کی جتنی آپریشن کی رات کی گئی، یہ اس سیکشن کی ہیڈ لائن ہے۔ بی بی سی سے بات کرتے ہوئے پولی کلینک اور پمز کے ڈاکٹرز نے کارروائی کے خدشے کی وجہ سے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا کہ وہ اس بارے میں بات نہیں کر سکتے۔ تاہم ایک ڈاکٹر نے آپریشن کی رات کے حوالے سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ انہوں نے آج تک ایک رات میں اتنی سرجریز نہیں کی جتنی آپریشن کی رات کی۔ پولی کلینک میں ایک ڈاکٹر نے کہا کہ بعض زخمی اس قدر تشویشناک حالت میں آئے کہ انہیں اینستھیزیا دینے کا انتظار کرنے کی بجائے ہمیں سرجریز شروع کرنی پڑی۔ یعنی کسی کے زخم کا گولی ہے نکالی جائے گی، ٹانکے لگائے جائیں گے، دوا ڈالی جائے گی، وہ چیخیں مارے گا تو اس کو بے ہوش کیا جاتا ہے۔ بے ہوش بھی کرنے کا انتظار نہیں کر سکتے تھے، جان بچانی تھی تو ہم نے ایسے ہی تڑپتے شخص کا آپریشن کیا ہے، یہ سچویشن تھی۔ اینستھیزیا دینے کا انتظار کرنے کے ہمیں سرجریز شروع کرنا پڑی۔ بہت سے مریض ایسے تھے جن کا بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا۔ بی بی سی سے بات کرتے ہوئے ایک اور ڈاکٹر نے کہا کہ ہمارے پاس رش اس قدر زیادہ تھا کہ ہم نے ایک بیڈ پر 2 سرجریز کی اور گولیاں نکالی ہیں، جو بعد میں رات کو یہاں دیکھا وہ میں کبھی نہیں بھول سکوں گی۔ ڈاکٹرز کے ان بیانات پر جب بی بی سی نے وزیر اطلاعات عطا تارڑ سے سوال کیا تو ان کا کہنا تھا کہ میرے خیال میں کچھ میڈیکل پروفیشنلز واضح طور پر اپنی سیاسی وابستگی ظاہر کر چکے ہیں۔ ایک ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن ہے جو پی ٹی آئی سے منسلک ہے، سو میں نہیں جانتا کہ آپ کن ڈاکٹرز کی بات کر رہی ہیں، لیکن میں اس بات کی ضرور تصدیق کر سکتا ہوں کہ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ، اسپتال کے انچارج اور وزارت صحت نے اس بارے میں تحریری معلومات جاری کی ہیں اور انہوں نے واضح طور پر اس کی تردید کی ہے۔ پھر اسپتال کا اسٹاف مزید کیا کہتا ہے؟ ہمارا نام ریکارڈ میں نہ ڈالیں۔ ان اسپتالوں میں زیر علاج یہ زخمی ملاقات کے لیے آنے والوں کو جب اس وقت تک یہ نہیں بتاتے کہ وہ پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں، جب تک انہیں یقین نہ ہو کہ پوچھنے والا حکومتی اہلکار یا پولیس اور رینجرز سے نہیں ہے۔ انہیں ڈر ہے کہ انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ ہاسپٹلز میں اب بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو زخمیوں کے لواحقین کو بھی گرفتار کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا بعض لوگوں سے کہا گیا ہے کہ انڈرٹیکنگ دیں اور اپنے پیارے کی لاش لے جائیں۔ یہ خبر اپنا نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ لوگوں نے بتائی ہے۔ بی بی سی نے اسلام آباد کی پولی کلینک اسپتال میں متعدد ڈاکٹرز اور عملے کے افراد سے بات کی جنہوں نے بتایا کہ پولیس کی جانب سے ان پر دباؤ تھا کہ زخمی افراد کو ان کے حوالے کیا جائے۔ پولی کلینک کے متعدد ڈاکٹرز نے بی بی سی کو بتایا کہ شام سے ہی درجنوں زخمی کارکنان اسپتال لائے گئے ہیں جنہیں گولیاں لگی تھیں۔ ان میں سے کئی ایسے تھے جو کہتے ہیں کہ ان کا نام کاٹ دیں اور کئی ایسے تھے جنہوں نے درخواست کی کہ ان کا نام ریکارڈ میں نہ ڈالا جائے، یہ افراد نے کہا۔ اسپتال کے ایک ڈاکٹر اور عملے کے ایک اہلکار کا کہنا تھا کہ زخمی یہ کہہ رہے تھے کہ ان کا نام ریکارڈ کا حصہ بننے کی صورت میں انہیں حراست میں لیے جانے کا خوف تھا۔ یہ پہلے بھی ہوا ہے،
کوئی شخص اسپتال گیا ہے اپنے زخموں کا علاج کروانے، اپنے جسم میں موجود گولی نکلوانے، ٹانکے لگوانے، اور اسے بھی یہ پتا ہے کہ مجھے اس کے بعد گرفتار کیا جا سکتا ہے۔ BBC سے بات کرتے ہوئے پولی کلینک میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے پنجاب سے عہدیدار نے بتایا کہ انہوں نے آپریشن کے دوران PTI کے درجنوں کارکنوں کو اسپتال سے خارج ہونے میں مدد کی۔ وہ اس وقت بھی اسپتال میں ان مریضوں کی معلومات حاصل کر رہے تھے جو تاحال زیر علاج ہیں۔ BBC کو دونوں اسپتالوں کے طبی عملے نے بتایا کہ ان پر انتظامیہ کی جانب سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ معلومات نہیں دے سکتے، اور یہی بات گارڈین نے لکھی۔ اب ہمارے عطا تارڑ صاحب، ہمارے طلال چودھری صاحب، ہمارے بیرسٹر عقیل ملک صاحب، دانیال صاحب، مریم اورنگزیب صاحبہ، اس کے بعد ازبا بخاری صاحبہ، پھر اس کے بعد طارق فضل چودھری صاحب، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو بات پہ، شرجیل انعام میمن صاحب کراچی سے، جو بات پہ پریس کانفرنس کرنے آتے تھے کہ گارڈین لکھ رہا ہے، گارڈین لکھ رہا ہے، گارڈین نے بتا دیا، گارڈین میں 4 پیسے دے کر آرٹیکل لکھوایا گیا، عمران خان کے خلاف آرٹیکل، اور میڈیا سارا ڈھول لے کر پیٹنے آ جاتا تھا۔ اب BBC لکھ رہا ہے، اب گارڈین لکھ رہا ہے، الجزیرہ لکھ رہا ہے، کمال حیدر اسلام آباد کی سڑکوں پر کھڑے ہو کر بتا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ اتنی سی بھی شرم نہیں ہے ہمارے ان تمام افراد میں جن کے سامنے لوگوں کو گولیاں لگی ہیں اور یہ تمام چیزیں موجود ہیں۔ ہمارے ہاں صحافت کے بڑے بڑے نام انتہائی درجے کے بکاؤ ثابت ہوئے ہیں، جنہوں نے اپنے ہم وطنوں کی لاشوں پر، ان کے زخموں پر اپنی شاید کسی کال کو، کسی مراد کو، کسی عہدے کو، کسی ممکنہ عہدے کو ترجیح دی ہے، اور اپنا تمام کریئر، اپنی تمام حمیت، اپنی تمام انٹیگریٹی، اپنی تمام صحافت بیچ کے کھا گئے ہیں یہ لوگ۔ یہ اتنے بے شرم ہیں، اور یہ جو فرج جاوید ربانی نے کام کیا ہے، یہ وہ کام ہے جس کے لیے کم از کم بھی اگر ہم کچھ کہیں تو وہ ہیٹس آف۔ 9 مئی کے حوالے سے بھی فرج جاوید ربانی نے ڈیٹیلڈ سٹوری کی تھی، بہت ڈیٹیلڈ، اور اس کی ایک ایک چیز سامنے رکھی تھی۔ اب کی بار فرج جاوید ربانی نے یہ کام کیا ہے، یہی فرج جاوید ربانی تھی جو پاکستان سے شروع ہو کر، ارشد شریف کی والدہ سے شروع ہو کر کینیا تک گئی تھیں، اور BBC نے ان کو سپورٹ کیا، اور انہوں نے یہ تمام سٹوری تب بھی ہمارے سامنے رکھی تھی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔